कैसे आ गए? ये है इलियास। अगर आप इलियास पे छुरी चला दे तो पहले क्रिकेट निकलेगा और बाद में खून। ये क्रिकेट के पीछे बेहद दीवाना है। माशाअल्लाह, नजरों की हिफाजत, दाई तरफ चले। और ये है इलाके की तबलीगी जमात। ये अक्सर ही इलियास और इसके टीम के पीछे तबलीग की दावत लेकर आते हैं, मगर हर बार मायूस ही होते हैं। आज लगता है अमीर साहब पक्के इरादे से आए हैं कि या तो इनको तबलीग पे ले जाऊंगा या फिर वापस कभी ग्राउंड पे नहीं आऊंगा। और जिक्र अस्कार के साथ सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। क्या हाल अहवाल है इलियास साहब के? मैं ठीक ठाक हूँ, बस मैच चल रहा था, जीतने वाले हैं। इलियास साहब, ये जीत तो चलती रहेगी, लेकिन असल जीत तो आखिरत की है। मेरी आपकी तमाम उम्मत इस्लामी की कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरे दिन में रखी। ये दिन मुझ में, आप में और तमाम उम्मत इस्लामी में कैसे आएगी, इसके लिए ज़बरदस्त मेहनत की ज़रूरत है। इसी मेहनत के सिलसिले में आपकी मस्जिद में जमात आई है। अगर आप हमारे साथ चले तो आपका वक्त कीमती हो जाएगा। बस सही है अमीर साहब, आप लोग जाएं, हम आपके पीछे आते हैं। इलियास साहब, आप पिछले 6 दिन से यही कह रहे हैं, लेकिन आप मस्जिद नहीं आ रहे। तो हमने अहद किया है, बताऊं फिर? अहद हमने ये किया है कि हम आपको साथ मस्जिद लेके जाएंगे, या फिर कभी दोबारा ग्राउंड ही नहीं आएंगे। अमीर साहब, ये तो जबरदस्ती हुई। नहीं इलियास साहब, आप समझे नहीं, दीन में जोर जबरदस्ती नहीं है। हम आपके लिए एक ऑफर लेके आए हैं। ऑफर? क्या ऑफर? इलियास साहब, आप हमारे साथ क्रिकेट खेलें। अगर आप जीत गए तो हम दोबारा कभी ग्राउंड नहीं आएंगे, लेकिन अगर हम जीत गए तो आप सबको चिल्ला लगाना पड़ेगा। मंजूर है? क्रिकेट मैच, वो भी हमारे साथ? चले आइए फिर खेलते हैं। अख्तर साहब, इन सब की तश्कील तो जरा लिखे। माशाअल्लाह। जी, नाम फरमाएं। सलमान। सलमान, सुभान अल्लाह। काशिफ अनवर। अल्लाह कबूल फरमाए, माशाअल्लाह। अमीर साहब, एक बात नोट करें, ये सब तो 40 दिन के लिए जाएंगे, और अगर मैं हारा तो मेरे 4 महीने लिखे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए। अमीर साहब, पिच की तरफ आए, टॉस फेंकते हैं। टॉस? चले, हम आ रहे हैं। मशवरा आए ना अमीर साहब? बस मशवरा कर रहे हैं, आ रहे हैं। किस चीज का मशवरा? कि टॉस के लिए कौन आए? अभी टॉस फेंक रहे हैं, तो मशवरा करते हैं कि टॉस के लिए कौन जाए। अमीर साहब, आप ही करें। आप हमारे अमीर हैं और हम ये हक आपको ही देते हैं। आप ही करेंगे। आप ही कर लेंगे। आप कर ले अमीर साहब। अमीर साहब, आप ही सही है। अमीर साहब, आप। सुभान अल्लाह। आप लोग जिक्र अस्कार करें। सुभान अल्लाह। जी अमीर साहब, मशवरा हो गया? जी कर लिया। मैं टॉस फेंकूंगा। पहाड़ या जमीन? पहाड़। सुभान अल्लाह। जमीन। टॉस में जीत गया हूँ। तो क्या इरादा किया है, बैटिंग लेंगे या बॉलिंग? मशवरा करके आप। सुभान अल्लाह। मुस्कुराइए, हम टॉस जीत गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो अभी मशवरा करते हैं, बॉलिंग करें या बैटिंग? जी साहब। अमीर साहब, हम बैटिंग कर लेंगे। अमीर साहब, बॉलिंग अच्छी हो। बैटिंग कर लेंगे अमीर साहब। मैं तो कहता हूँ बॉलिंग कर। बॉलिंग? जी। बॉलिंग बेहतर है। अभी मैं कह रहा हूँ कि अगर बैटिंग कर ले तो बेहतर होगा। मुताफिक हो? जी अमीर साहब, बिल्कुल। तो अगर बैटिंग का फैसला कर लिया, तो अगर हम ये भी मशवरा कर ले कि कौन दोस्त साहिब पिच पे उतर आए। जी। अमीर साहब। मैं हूँ फैजान। जी। अमीर साहब। सही है अमीर साहब। ये क्या हर बात में आप लोग मशवरा कर रहे हैं? इलियास साहब, हम तबलीगी मशवरे के बगैर कोई काम नहीं करते हैं। 2 मिनट। जी। अमीर साहब, आप और फैजान निकलेंगे तो हमारे लिए भी बरकत होगी मैच। सुभान अल्लाह। अगर आप सब इस बात में मुताफिक हो तो मैं और फैजान पिच पे उतर जाएंगे। बिल्कुल। तो मेरे बाद यासिर निकले। आप सब मुताफिक हो? और यासिर के बाद फिर नकाश आप निकलो, और आपके बाद अख्तर साहब आप बरकत डाल लेंगे। सब इस मशवरे पे मुताफिक हो? ठीक है। और खिदमत के लिए कौन तैयार है? सब। मैं भी तैयार हूँ। सब तैयार हो? नहीं, इस तरह करें, आप 2 खिदमत के लिए। अगर कोई खिलाड़ी थक जाए तो आप पानी ले आए। अगर किसी साहब को खाने की जरूरत हो तो केले, खजूर ये ले आए। इंशाअल्लाह अमीर साहब। सुभान अल्लाह। जिक्र अस्कार के साथ सुभान अल्लाह। आए।
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ واللہ آپ کو سینچری بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین سبحان اللہ. اللہ پاک آپ کا اسٹیمنا بڑھائے. سبحان اللہ. امیر صاحب حوصلے سے آرام سے سر بچا کے. سبحان اللہ بہت اچھے امیر صاحب. لگتا ہے امیر صاحب کو بال نظر نہیں آ رہی. اس کے بعد گراؤنڈ میں بھی نظر نہیں آئیں گے. جی ریاض صاحب اگر آپ جیت گئے تو سبحان اللہ. لگتا ہے اللہ کی مدد آ گئی ہے. سبحان اللہ. ناٹ آؤٹ. ارے بھائی کہاں جا رہے ہو؟ امپائر نے نٹ آؤٹ دیا ہے. ہم تبلیغی کبھی جھوٹ نہیں بولتے. بات بلے کے ساتھ لگا تھا. سبحان اللہ. ابے یہ تو تبلیغیوں کا فخر زمان نکلا. ہاں فخر زمان ہمیں تم پہ فخر ہے. شاباش. یاسر صاحب یاسر صاحب یاسر صاحب چوکا ہو گیا. یاسر صاحب یقیناً اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے. بسم اللہ. یاسر صاحب سنگل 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 سنگل. امیر صاحب اسی میں اللہ نے ہمارے لیے بہتری رکھی ہوگی. امیر صاحب اس بار جو بالر نکال رہا ہوں نا وہ ایسا باؤنسر پھینکتا ہے کہ بندے کا ناک ٹوٹ نہیں اڑ جاتا ہے. اللہ کے راہ میں نکلے سپاہی کسی سے بھی نہیں ڈرتے. نقاش صاحب کھڑے رہنا ہے پچ پہ. انشاءاللہ جیت ہمارے حق میں ہوگی. بے شک. سبحان اللہ. یا اللہ مدد. لا حول ولا قوة الا بالله. نقاش صاحب کوئی مسئلے کی بات نہیں. آپ 2 رکعت نماز نفل پڑھ لیں. اوکے امیر صاحب. اختر صاحب آپ نکلے. لا حول ولا قوت. یہ تو گولا تھا گولا. نظر ہی نہیں آیا. امیر صاحب بال نظر آ رہے. اختر صاحب مسکراہٹ اللہ کی آزمائش ہے. مسکراہٹ. 6 اوور میں 80 ٹارگٹ دیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے. مقابلے کا ٹارگٹ ہے. ابھی ہماری بالنگ کا باری ہے تو اگر بالنگ کے لیے مشورہ کرے تو کیا خیال ہے؟ پہلا اوور کون کرے؟ اختر بھائی کرے. اختر بھائی. اختر بھائی. اختر بھائی. تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ اختر بھائی کر لیں. اس مشورے پہ سب متفق ہو؟ اختر بھائی آپ نے لائن پہ بال کرنی ہے. صحیح ہے. اللہ کی مدد ہمارے ساتھ. وہ خدمت والے صاحب کہاں گئے؟ آ گئے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ امیر صاحب آپ نے تو بہت اچھا بیٹنگ کیا. یہ کیلے کا یہ 1 درجن کے لیے دوسری ٹیم کو دے دو. دوسری ٹیم کو دے.
امیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیلے ان کو دے دو. واپس سے کاٹ لو. اختر صاحب مسئلے کی بات نہیں ہے, ابھی بہت رنز باقی ہے. امیر صاحب یہ تو ہر بال پہ چکے چکا مار رہا ہے. ابھی بہت رنز ہے, 80 رنز ہم نے بنائے. آپ نے لائن نہیں چھوڑنی. سبحان اللہ. اختر صاحب یہ کیا بال کی بال اتنی سوئنگ ہو گئی. امیر صاحب میں نے تو پہلے کی طرح سیدھی بال پینٹ کی ہے, لیکن پتہ نہیں خود ہی مڑ گئی. لگتا ہے اللہ کی مدد آ گئی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. چلے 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 واپس جائے, واپس جاؤ, واپس جاؤ, واپس جاؤ, واپس جاؤ, واپس جاؤ, واپس جاؤ. اللہ پہ بھروسہ رکھو, میچ ہم جیت رہے. 2 اوور پہ 35 رنز باقی ہے. مشورہ ضروری ہے. یہ اوور کون کرے؟ امیر صاحب میں تو کہتا ہوں نقاش صاحب کو. آپ کیا کہہ رہے ہو؟ نقاش صاحب کر رہے. نقاش انشاءاللہ مشورہ میرا بھی یہی ہے کہ آپ کر لو, آخری اوور میں کر لوں گا. انشاءاللہ امیر صحیح صاحب, ہے. انشاءاللہ. کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. سبحان اللہ ایک بال پڑھے, 2 رکعت نفل پڑھیں گے نا انشاءاللہ میچ کے بعد. انشاءاللہ پڑھیں گے, جیت ہماری ہوگی. آپ کے لیے امیر صاحب وہ مجھے تقاضا, اسے بھی تقاضا یاد آیا. چلو اس طرح کرو, آپ جاؤ, آپ اس کے ساتھ جاؤ, ٹھیک ہے. چلو باقی ساتھی آؤ. اختر صاحب پکڑے, اختر صاحب آرام سے, آرام سے, آرام سے, آرام سے. اختر صاحب پکڑے, پکڑے, پکڑے. ارے کوئی مسئلہ نہیں, بال پھینکے, اگلی بار پکڑ لینا. سبحان اللہ. پیاس لگ گئی ہے. خدمت والے غلام آزاد کرو. بسم اللہ. اختر صاحب کھجور لے آؤ. نہیں, بڑی مہربانی. باقی ساتھیوں سے بھی پوچھ لیں, اگر ان کو پیاس لگی ہے تو ٹھیک ہے, پانی پلا دیجیے. امیر صاحب وہاں پہ وہ بندہ تھا فیلڈر ہادی. یار وہ تقاضے پہ گیا ہے. وہ دوسرا بندہ یاسر. تمہیں پتا تو ہے تبلیغی ایک بندہ نہیں جاتا تقاضے پہ, 2 جاتے ہیں. اس کے ساتھ گئے ہیں. چلو کوئی نہیں, ٹائم کو بعد. پانچ بال 9 رنز ریمیننگ ہے. ریڈی رہو. یس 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 یس, پینکو پینکو. تین بال 7 رنز رہ گئے. شاباش شاباش. یس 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 یس. دو گلیا چلی.
مسکراہٹ. سبحان اللہ, پوری جماعت تیار ہو گئی. یہ بھائی 4 مہینوں کے لیے, باقی سارے ساتھی چلے کے لیے قبول ہو گئے. سبحان اللہ بولو. 2 کی جوڑیے میں جائیں گے, استغفار کے ساتھ جائیں گے اور نظر کی خاص حفاظت کریں گے. استغفار استغفار. جنتی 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 کنفرم جنتی ہے